की मुस्लिम कम्युनिटी का कहना है कि मॉन्ट्रियल के इलाकों के 4 मस्जिद में तोड़ फोड़ के वाकयात के बाद पुलिस की जानिब से खातिर ख्वाह इक़दामात सामने नहीं आए। मॉन्ट्रियल के मुख्तलिफ इलाकों की 3 मसाजिद को पिछले महीने में नुकसान पहुंचाया गया और चौथी मस्जिद को नुकसान पहुंचाने का वाकया मार्च में पेश आया था। लेकिन मुस्लिम कम्युनिटी के अरकान का कहना है कि जराइम से वाबस्ता वीडियो सबूत के बावजूद हुक्काम बहुत कम काम कर रहे हैं। कम्युनिटी की जानिब से बताया गया कि एक 6 साला बच्चा वीडियोस को देखते हुए मुलजिम को पहचान सकता था क्योंकि मुलजिम ने वीडियो में मास्क भी नहीं पहना हुआ। उन्होंने बताया कि इस माह के शुरू में मस्जिद को तोड़ दिया गया था और कुछ रकम भी मस्जिद से ली गई। पुलिस ने एक मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार भी किया, लेकिन फिर उस शख्स को अदालत में पेश करने के साथ रिहा किया गया और फिर उसी शख्स ने 2 और मसाजिद तोड़ दी। हफ्ते के रोज ब्रॉसर्ट की एक मस्जिद से थोड़ी सी रकम भी ली गई थी जब अंदर आने के लिए एक मुश्तबा शख्स ने दरवाजा तोड़ दिया। उसके बाद पीर के रोज पेरफॉन्डस की एक मस्जिद की खिड़कियों को भी तोड़ दिया गया था। क्यूबेक में कोविड-19 के मरीजों की देखभाल के लिए तवील मुद्दती निगाहश के घरों का इंतजाम किया जा रहा है जो मुकामी रिहायशी नहीं है। कोविड-19 की पहली लहर से खौफजदा अमले और अहले खाना गैर रिहायशियों के लिए कुछ हॉट जोन कायम करने के फैसले से परेशान हैं। क्यूबिक में इलाकाई सेहत की एजेंसियां आवाम की आसानी के लिए तवील मुद्दती निगहदाश्त का इंतजाम कर रही हैं ताकि बगैर रिहायशी कोविड-19 मरीजों को सहूलियात दी जा सकें। एक तवील मुद्दती निगहदाश्त घर के मुलाजिम ने नाम शाया ना करने की शर्त पर बताया कि वो पेशा वराना परेशानियों से खौफजदा हैं। मुलाजिम ने बताया कि हफ्ते के आखिर में कम्युनिटी के कम से कम 4 कोविड-19 मरीजों को एक ही जगह में दाखिल किया गया था। मुलाजिम का ख्याल था कि फैसला घर के मरीजों के मफाद में नहीं है। उन्होंने कहा कि हम कोविड-19 को घरों से दूर रखने के लिए तरजीह देते हैं और अब हम उसे घरों के अंदर ला रहे हैं। ताहल मकामी सेहत की एजेंसी ने इस खबर की तस्दीक नहीं की, लेकिन दीगर सेहत के नेटवर्क्स इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि वो कम्युनिटी के मरीजों को तवील मुद्दती निगहदाश्त वाले घरों में रेड जोन कायम करके सहूलत देने का इंतजाम कर रहे हैं। इस तरह का एक जोन कॉट सेंट लॉक में मेमोनेडियस गेरियाट्रिक सेंटर में कायम किया जा रहा है। कोविड-19 के ताज़ा आदादोशुमार के मुताबिक 1072 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं जबकि मजीद 19 अमवात वाक़ई हो चुकी हैं। कोविड-19 के ताज़ा आदादोशुमार के मुताबिक कंफर्म केसेस की मजमूई तादाद 96,288 तक पहुंच चुकी है जबकि अमवात की मजमूई तादाद 6,074 तक पहुंच चुकी है। सेहत की वजीर क्रिस्टिन डॉबिन का कहना है कि कुछ शोबों में कोविड से मुंसलिक मामलात और कम्युनिटी ट्रांसमिशन में एक तशवीशनाक इजाफे का मुशाहिदा किया जा रहा है। यही वजह है कि सेहत आमा के हुकाम ने पूरे MRC के लिए इस तब्दीली की सिफारिश की है। क्यूबिक में कोविड-19 मरीजों के लिए तवील मुद्दती निगहदाश्त के घरों का इस्तेमाल भी अमल में लाया जा रहा है, बिलखुसूस जो अफराद मकामी रिहायशी नहीं हैं। वबाई मर्ज से होने वाले मुज़र असरात वसी पैमाने पर हैं। ताज़ा आदादुशुमार के मुताबिक 565 अफराद को अस्पताल में दाखिल कराया गया है। मॉन्ट्रियल पुलिस ने मुबैना तौर पर गैर कानूनी मंशियात के नेटवर्क को तोड़ने के लिए 17 घरों पर छापे मारे और गैर कानूनी तौर पर भंग की मसनूआत उगाने और फरोख्त करने के लिए जिम्मेदार भंग के कार्रवाइयों के नेटवर्क को खत्म कर दिया। मॉन्ट्रियल पुलिस का कहना है कि उन्होंने ग्रेटर मॉन्ट्रियल के पूरे इलाके में मुनशियात में शामिल मैरिजुआना नामी चर्स को उगाने और फरोख्त करने में मुलव्विस 17 घरों के खिलाफ कार्रवाई की और बताया कि ये नेटवर्क जाली हेल्थ केयर बनकर कनाडा में मेडिकल भंग की काश्त के इजाजतनामों पर काम कर रहा है। कार्रवाई में पुलिस ने 1149 भंग के पौधे, 487.5 पाउंड चर्स, 234 एम्फीटामिन गोलियां, 1.24 किलोग्राम चर्स, 238 ग्राम कोकेन, 373 ग्राम सेलोसेबन और दीगर चीजें भी तहवील में ले लीं। मॉन्ट्रियल नॉर्थ में फायरिंग से 20 साला शख्स जख्मी हो गया, पुलिस वाकये की तफ्तीश कर रही है। मॉन्ट्रियल नॉर्थ में बुध की सुपहर फायरिंग का वाकया पेश आया जिसमें 20 साला शख्स जख्मी हुआ और उसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तर्जुमान जॉलियन ल्योसिक ने बताया कि मॉन्ट्रियल पुलिस को सुबह 9:02 पर 911 पर कॉल के जरिए फायरिंग के बारे में आगाह किया गया था। ऑफिसर्स ने जख्मी नौजवान को अल्फ्रेड एफ से दरियाफ्त किया। मुतासिरा नौजवान को ऊपरी जिस्म के हिस्से में एक गोली लगी थी। जायवकुआ से पैरामेडिक्स के जरिए उसे अस्पताल मुंतकिल किया गया जहां वो होश में था। पुलिस ने बताया कि उसकी हालत अब मुस्तहकम है। पुलिस का कहना है कि एक 23 साला शख्स जो जायवकुआ पर मौजूद था उससे तफ्तीश जारी है। कराची गुलशन इकबाल मस्कन चौरंगी पर रिहायशी इमारत में धमाके की CCTV वीडियो सामने आ गई। वीडियो में देखा जा सकता है कि धमाका इमारत की पहली मंजिल पर हुआ जिसके बाद हर तरफ गर्दो गुबार छा गया।
پولیس اور سوئی گیس کمپنی کی ٹیمیں آج جائے وقوع کا دورہ کر رہی ہیں، جبکہ عمارت کے اگلے حصے کو گرانے کا کام بھی جاری ہے۔ دوسری جانب دھماکے کا مقدمہ درج کر لیا گیا، جس میں قتل بالسبب اور نقصان پہنچانے کی دفعات بھی شامل کی گئی ہیں۔ واضح ہے کہ مسکن چورنگی پر گزشتہ روز ہونے والے دھماکے میں 5 افراد جاں بحق اور 25 سے زائد زخمی ہوئے، جبکہ بم ڈسپوزل اسکواڈ نے اسے قدرتی گیس لیکیج کا دھماکہ قرار دیا۔ حکومت پاکستان نے برطانیہ سے لوٹ مار کرنے والے نواز شریف کو ڈیپورٹ کرنے کی درخواست کر دی اور کہا کرپشن کرنے والوں کے خلاف کارروائی میں ہماری مدد کی جائے۔ حکومت پاکستان نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو واپس لانے کے لیے کوششیں تیز کر دی۔ مشیر برائے داخلہ شہزاد اکبر نے برطانوی سیکرٹری داخلہ کو خط لکھا، جس میں لوٹ مار کرنے والے نواز شریف کو ڈیپورٹ کرنے کی درخواست کر دی۔ وزیر اعظم کے مشیر شہزاد اکبر کے برطانوی سیکرٹری داخلہ کو 5 اکتوبر کو لکھے گئے خط کے مندرجات سامنے آ گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق پاکستان نے خط میں لکھا ہے کہ نواز شریف نے ملک میں لوٹ مار کی ہے، کرپشن کرنے والوں کے خلاف کارروائی میں ہماری مدد کی جائے۔ خط میں کہا گیا کہ برطانوی سیکرٹری داخلہ اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے نواز شریف کو وطن واپس بھیجیں اور ذمہ داری نبھاتے ہوئے انہیں ڈیپورٹ کریں۔ دوسری جانب برطانیہ میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے سربراہ ڈینیل براس نے بھی پاکستان کے موقف کی تائید کر دی ہے۔ انٹیلیجنس ایجنسیز نے بلوچستان میں دہشت گردی کی بڑی کوشش ناکام بنا دی۔ ذرائع کے مطابق انٹیلیجنس اطلاعات پر بلوچستان کے علاقے قمردین کاریز میں فورسز نے آپریشن کیا، جس میں دھماکہ خیز مواد برآمد کیا گیا۔ فورسز نے آپریشن کے دوران تیار حالت میں 8 بم برآمد کیے اور ہر بم 6 سے 8 کلو وزنی ہے۔ اس کے علاوہ دیسی ساختہ بم بنانے والے سامان سے بھرا تھیلا بھی ملا ہے، جبکہ ریموٹ، ڈیٹونیٹرز، بال بیرنگ اور تاریں بھی برآمد کی گئیں۔ ذرائع کے مطابق دھماکہ خیز سامان ممکنہ طور پر افغانستان سے پاکستان لایا گیا تھا اور کالعدم تحریک طالبان پاکستان نے دھماکہ خیز مواد ذوب اور کوئٹہ میں دہشت گردی کے لیے چھپا رکھا تھا۔ فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کے اجلاس میں پاکستان کے بدستور گرے لسٹ میں رہنے کا امکان ہے، تاہم پاکستان کے بلیک لسٹ میں جانے کا خطرہ ٹل گیا۔ فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کی سہ روزہ ورچوئل اجلاس کا آغاز آج سے ہونے جا رہا ہے، جو 23 اکتوبر تک جاری رہے گا۔ اجلاس میں منی لانڈرنگ اور ٹیرر فنانسنگ کی روک تھام پر پاکستان کی جانب سے پیش رفت کا جائزہ لیا جائے گا۔ سفارتی ذرائع کا کہنا ہے کہ فائنینشل ٹاسک فورس کے اجلاس میں پاکستان گرے لسٹ سے باہر بھی نہیں آ سکے گا، تاہم پاکستان کے بلیک لسٹ میں جانے کا امکان نہیں رہا۔ ذرائع کے مطابق آئندہ برس کی پہلی ششماہی میں پاکستان کے گرے لسٹ سے باہر نکلنے کا امکان ہے۔ آئندہ برس فروری کی پلینری میں پاکستان کو ان سائٹ وزٹ مل سکتا ہے۔ ان سائٹ وزٹ میں پاکستان کا دورہ کر کے ایکشن پوائنٹس پر عمل کا جائزہ لیا جائے گا۔ سفارتی ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان کو کمپلائنس کے لیے 27 ایکشن پوائنٹس میں سے 6 پر عمل ابھی بھی باقی ہے، جبکہ پاکستان FATF کے زیادہ تر ایکشن پوائنٹس پر عمل مکمل کر چکا ہے۔ دنیا کا بلند ترین بیس بال میدان، پاکستان نے امریکہ کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ اسکردو نے دنیا کے بلند ترین بیس بال میدان کا اعزاز حاصل کر لیا۔ بیس بال کی عالمی گورننگ باڈی ورلڈ بیس بال سافٹ بال کنفیڈریشن نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اسکردو اب دنیا کا بلند ترین مقام ہے جہاں بیس بال کا انعقاد ہو رہا ہے۔ پاکستان فیڈریشن بیس بال نے اس ماہ کے آخر میں اسکردو اور گلگت میں بیس بال کی سرگرمیوں کا اعلان کیا ہے۔ ورلڈ بیس بال سافٹ بال کنفیڈریشن نے اپنی حالیہ ریلیز میں اسکردو کے بیس بال میدان کو دنیا کا بلند ترین مقام قرار دیا اور لکھا کہ اسکردو بیس بال میچ کی میزبانی کے بعد امریکہ کی بلند ترین بیس بال میدان ڈینور کلارڈو کو پیچھے چھوڑ دے گا۔ یاد رہے کہ اسکردو کا بیس بال میدان 7310 فٹ کی بلندی پر واقع ہے، جبکہ ڈینور کلارڈو کا بیس بال میدان 5130 فٹ کی بلندی پر واقع ہے۔